बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जी हाँ, इलेक्शन एक्ट में बाकायदा तौर पर तब्दीली हो गई जी। पार्लिमान की तरफ से कसरत राय से ये बिल पास हो गया। अब मामला पार्लिमान जाने और सुप्रीम कोर्ट जाने हैं। दीगर कुछ खबरें, लेकिन इसी से सबसे पहले आगाज करते हैं। जी हाँ, वो शाहकार आया जी, जिसको ये हुक्म था कि सुप्रीम कोर्ट की जो मखसूस नशिस्तों का फैसला उसके ऊपर अमल करना था, लेकिन पार्लियामेंट ने इस अपने उस शाहकार को संभाल के रखा हुआ था और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करने की बजाय बाकायदा कानून साजी कर दी गई है, कानून बदल दिया गया है। आज इलेक्शन तरमीमी बिल बाकायदा तौर पर कसरत राय से मंजूर भी कर लिया गया। ना सिर्फ मंजूर कर लिया गया, इसके मुताबिक अब अगर किसी भी रुकन ने, अब नहीं 2017 से ये नाफिजुल अमल है, कि किसी ने भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर को यानी आरओ को बयान हल्फी दिया कि मेरा ताल्लुक जिस जमात से है, उसके बाद उसका ताल्लुक उसी जमात से ही माना जाएगा। अच्छा, मखसूस नशिस्तें सिर्फ उसी जमात को दी जाएंगी जिसने अपनी फहरिस्तें जारी की हों या फहरिस्तें दी हों। मतलब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोगों को सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद, यानी सुप्रीम कोर्ट ने एक हुक्म दिया था ना कि नए सिरे से बयान हल्फी दें, अगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जाना चाहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चले जाएं, तो वो अब नहीं मानना पार्लियामेंट के हुक्म की रोशनी में कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को नहीं मानना। वो जो 42 अरकान 41 अरकान। अच्छा जी, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में या तो वो रहेंगे या वो आज़ाद कंसीडर हो जाएंगे, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं होंगे। इसका वजह ये है ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सादा अक्सरियत नहीं देनी। 2/3 मेजॉरिटी वाला इनका रौला ख़त्म हो गया, ताकि कोई बैन अवी प्रेशर ना आ जाए कि भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सादा अक्सरियत है यार, उनको हुकूमत मिलनी चाहिए। तो कहते नहीं, इनकी बेशक ये इत्तेहाद में रहे या जो कुछ भी रहे, मगर एक दूसरी जमात के पास कुछ नशिस्तें होनी चाहिए 42। यहाँ ये वाली पोजीशन है। अच्छा जी, नए सिरे से उन्होंने कहा कोई बयान हल्फी दें, वो नहीं माना जाएगा। उसके अलावा मखसूस नशिस्तों की जिस जमात ने फहरिस्त जमा नहीं कराई, आपको पता सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने खवातीन अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें नहीं जमा करवाई थी, जिन्होंने जमा नहीं कराई उन्हें मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी, यानी सिरे से मखसूस नशिस्तें नाम, यानी 42 का जो ये कोटा है ना, इनको मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। तो वो सादा अक्सरियत वाला मामला ख़त्म हो जाएगा। मतलब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है उसको महरूम रखेंगे। आज ही इसने सेनेट के इजलास से पास हो जाना, इस बिल ने कौमी असम्बली से तो पास हो गया, और वो जितनी स्पीड दिखाई जा रही है वो कायमा कमेटी में जाएगा। कल तक इसने कानून का हिस्सा बन जाना है। सदर साहब भी बिल्कुल सिग्नेचर करने के लिए तैयार है। और वैसे भी इसको रेट्रोस्पेक्टिव कहा जाता है, यानी पुरानी डेट से नाफिजुल अमल। इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती है, जिसकी बराबर मैं कह रहा हूँ ना, सुप्रीम कोर्ट जाने और पार्लियामान जाने, इसको पुरानी डेटों से नाफिजुल अमल किया, यानी 2017 से नाफिजुल अमल होगा। और सुप्रीम कोर्ट का अक्सरियती फैसला आ चुका हुआ है। अब देखते हैं यहाँ होता क्या, देखना क्या, वो तो मुझे पता, सवाल ही पैदा नहीं होता कि इस पर अमल दरामद हो सके। लेकिन हाँ, कुछ नया टाइम गेन है, कुछ नए पढ़ने हैं, कुछ नई कानून साजी हैं, उस वक्त तक के लिए उन्होंने इसको लिंगर ऑन किया। अब आऊँ ज़रा, मैं कुछ दीगर खबरें हैं वो मैंने कहा आपके सामने ज़रा रख दूँ, तो फिर कुछ और अहम चीज़ें भी रख दो जी। काजी फैसल साहब की फैमिली ने, आज ख़ानदान ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया जो सोशल मीडिया अप्रिशिएट किया जा रहा है। मैंने कहा मैं भी आपको बता दूँ, 31,680 मुरब्बा फीट, एकड़ वेकड़ नहीं, 31,680 मुरब्बा फीट ज़मीन ना उन्होंने बलूचिस्तान में हुकूमत को वक्फ कर दी है, काजी साहब के ख़ानदान ने। और मौक़िफ़ ये है कि वो कहते हैं 77वीं यौम आज़ादी पर, जश्न आज़ादी पर के मौके पर ही हम तोहफा दे रहे हैं जी पाकिस्तान की हुकूमत को। एनवायरमेंटल सेंटर बनाने के लिए ज़मीन दी गई है जी, और ये ज़मीन ज़ियारत में जो कायद अज़म रेजिडेंसी है ना, उसके इर्द गिर्द वाक़या ज़मीन है। तो इस पर उन्हें बहुत सराहा जा रहा, तो हम भी उनको अप्रिशिएट करते हैं। आजकल के दौर में ज़मीनों पर झगड़े हो रहे हैं और ये ज़मीनें हुकूमत पाकिस्तान को गिफ्ट कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ये गैर मामूली चीज़ है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। रऊफ़ हसन साहब पर अब एक ही मुकदमा रह गया था दहशत गर्दी का, तो उस मुकदमे में रऊफ़ हसन साहब की ज़मानत हो गई है। एटीसी अदालत ने उनको उस मुकदमे से रिहा कर दिया, और क्योंकि इससे पहले FIA का मुकदमा था, उसमें उनकी ज़मानत हो चुकी थी। अब ये मुकदमा रह गया, तो उम्मीद है कि आज वो रिहा हो जाएंगे, अगर किसी और सूबे में या किसी और शहर में उनके खिलाफ कोई और मुकदमा दर्ज ना हुआ हो। अब आऊँ ज़रा सवाबी के कामयाब जलसे की, जिसकी गूंज बाकायदा तौर पर पार्लियामान के अंदर सुनी गई है। बैरिस्टर गौहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उन्होंने असम्बली में झंझोड़ा हुकूमत को, अपनी तरफ से बहुत गैरत दिलाई, बताया कि आपके साथ मुस्तकबिल में क्या हो सकता है। और वो कहते हैं कि आपने हमसे निशान लिया कि लोग भूल जाएंगे, लोग नहीं भूले, वो लोगों में सरायत कर गया है, वो लोगों में सरायत कर गया है।
کل آپ نے عوام کا جمع غفیر دیکھا، یہ حکومت کے لیے نشان عبرت ہے۔ بہتر ہے شہباز شریف آج حسینہ واجد کو فون کر کے طریقہ سن لیں، راستہ پوچھ لیں کہ پھر جانا کس طریقے سے ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر اس کو تانا تشنا نہ سمجھا جائے تو پکچر تو کوئی یہی ڈرا ہوتی نظر آ رہی ہے ان حالات کے اندر۔ تو مشورہ ہی ہوتا ہے، اگر مخالف سے دیا جائے تو اس کو ایسا مشورہ لینا بھی چاہیے۔ بہرحال یہ بہترین وقت بھی ہے تحریک کا کسی آغاز کرنے والے کا نا، تو انہوں نے کہا پوچھ لیں ان سے، آپ نے جانا کہا حسینہ واجد سے، جدہ جانا ہے یا کوشچن مارک پا کے میں بول دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا ثوابی والا جلسہ، اور ثوابی والا جلسہ واقعی بہت زیادہ کامیاب تھا، اور جماعت اسلامی اس وقت خود ڈٹی ہوئی ہے راول پنڈی میں، اور اگر پاکستان تحریک سے واقعی تحریک کا آغاز کرنا چاہتے تو یہ بہترین موقع، کیونکہ بجلی کے بل آ گئے دوبارہ، لوگ الٹے ہاتھوں کی بددعائیں دے رہے ہیں، اور کسی تحریک کو چلانے کی بہترین موقع تھا کہ عوام کی پلس اس وقت بہت نازک ہے۔ جماعت اسلامی آلریڈی سڑک پر ہے، پاکستان تحریک انصاف اعلان کر چکی ہوئی ہے، تو یہ بہترین موقع ہے، لیکن احتجاج یا کسی تحریک کو چلانے کے لیے پرامن رہنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور ڈیفینیٹلی اس سے زیادہ اتفاق کے ساتھ اور پرامن طریقے سے زیادہ ہو تو سب سے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جماعت اسلامی نے، حافظ نعیم الرحمان صاحب نے اعلان کر دیا باقاعدہ طور پر، پرسوں کی ڈیٹ دیا 8 اگست کی۔ انہوں نے کہا مذاکراتی کمیٹی کا دوسرا دور تھا، وہ انتظار کرتے رہے، وہ نہیں آئی نا مذاکراتی ٹیم۔ انہوں نے کہا اب جو اتوار تک نہیں آئے گی تو پھر ہم مذاکرات سٹیج کے اوپر ہوں گے، تو وہ اتوار کو بھی نہیں آئے، آج ہو گیا منگل، تو انہوں نے کہا 8 اگست میں اعلان کرتا ہوں جی، 8 اگست کو اب ہم نے راول پنڈی سے دھرنا مارچ شروع کرنا ہے، یعنی اس کا مطلب ہے راول پنڈی کے لیاقت باغ سے اب انہوں نے شروع کرنا ہے اسلام آباد کا دھرنا 8 پرسوں، یعنی بروز جمعرات۔ یہ جماعت اسلامی نے اعلان کر دیا ہے، اور یہ مارچ اہم ہو سکتا ہے، میں بتا دوں حالات اور مومنٹم ہے نا، اس کو دیکھتے ہوئے یہ مارچ بہت زیادہ اہم تصور کیا جا سکتا ہے۔ یہاں یہ پوزیشن چل رہی ہے، تو اب آپ نے ان سارے سینیریو کو دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے سے بتا چکا ہوں، دوبارہ بار بار بول رہا ہوں، 2 مہینے میں یہ سارے معاملات سمٹ جانے ہیں۔ اس طریقے سے پاکستان نہیں چلنا، نہ ہی چل سکتا۔ یہ چیزیں بہت پکچر میرے اور آپ کے درمیان بہت زیادہ کلیئر ہو کے بہت زیادہ آ جائیں گی سامنے، یہاں یہ چیزیں۔ اچھا، 1-2 خبریں اور ہیں، وہ میں نے آپ کو بتانا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، جن سے متعلق ریفرنس بھی پاکستان تحریک انصاف نے دیا، لیکن وہ نہیں بات آ رہا، تو کہ پی ٹی آئی کے کیسز نہ سنے، عمران خان صاحب کے کیسز نہ سنے، پتہ نہیں ان کی نیت کیا ہے کیا نہیں ہے۔ بہرحال سپرنٹینڈنٹ جیل سے انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے تمام تفصیلات مانگ لی ہیں کہ جیل میں عمران خان صاحب کو کون کون سی سہولیات میسر ہیں، اس کی تفصیلات ذرا میں فراہم کر دیں۔ ادھر لاہور میں بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہوا، اے ٹی سی کی عدالت ہے، آپ کو پتہ ہے علیمہ خان، عمر چیمہ وغیرہ یہ پچھلی سے پچھلی پیشی میں پیش ہوئے تھے، انہوں نے بڑا شور کیا تھا عدالت میں، اور بہت غصے ہوئے تھے کہ ابھی تک آپ نے ٹرائل بھی شروع نہیں کیا، ہماری عبوری ضمانتیں ہر 2 دن بعد بلا لیتے ہیں، ہر 2-3 دن بعد بلا لیتے ہیں، یہ کب تک چلے گا؟ یا تو ہماری ضمانتیں کنفرم کر دیں، یا ہمیں اریسٹ کر دیں، ختم کر دیں سارے معاملے کو تاکہ جان چھوڑ دیں۔ تو جج صاحب نے کہا تھا کہ آپ نے پہلے اتنی شد و مت سے کہا نہیں، انہوں نے کہا بس برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ تو ایسے ہی ہوا ہے، آج علیمہ خان صاحب آج پیش تھی عمران خان صاحب کی 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے، تو آج تفتیشی کیا کہتا ہے اے ٹی سی جج کے سامنے؟ سر ویسے تف کا کام بلکہ لعنت کا مقام ہے، اتنی احتیاط کیا کرنی ہے، تفتیشی کے لیے لعنت کا مقام ہے۔ وہ کیا کہتا ہے جی؟ انہوں نے کہا سر آپ جج صاحب کو کہتا ہے آپ ضمانت خارج کر دیں پہلے ان کی، تب تک آپ ثبوت اکٹھے کر لیں۔ ہمیں 15 مہینوں کے بھی تک تمہارے پاس ثبوت نہیں ہے، اور جج صاحب نے کہا ہے کہ آپ کے پاس 9 مئی کے ثبوت نہیں ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کر لیں تب تک آپ ثبوت بنا لیں گے، یعنی تب تک آپ ثبوت بنا لیں گے، اور پھر بڑا کہکا شہکا ہوا ہے۔ یہ حالت ہے سر ان کی، یہ حالت ہے ان کی، یہ نہ ان کے پاس ثبوت ہے، نہ ہی کسی قسم کے کوئی ایویڈنس ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ضمانتیں خارج کر دیں۔ 15 مہینے بعد ان کی پوزیشن 9 مئی کے اوپر یہ ہے، جج صاحب کو بھی پتا، یہ پوزیشن اس وقت چل رہی ہے۔ بہرحال آپ کو پتا ہے شریف لوگ ہیں، گرمیوں میں کہاں 2-3 دن بعد عدالتوں میں، شریف آدمی کا کیا کام ہے عدالتوں میں آنا؟ اسد عمر آج گئے ہیں جی عدالت میں اے ٹی سی میں، ان کو دل کی تکلیف ہوئی ہے، وہیں بے ہوش ہو گئے، ان کو لے کے گئے ہیں پی آئی سی میں، وہاں جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت ان کا علاج جاری ہے۔ یہ اس وقت پوزیشن چل رہی ہے، ان کی طبیعت خراب ہو گئی ہے اسد عمر صاحب۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔